मानसून बारिशों से तबाहकारियां जारी हैं। सिंध जहां जहां से गुजरा तबाही मचाता गया। जनूबी पंजाब में दरिया किनारों पर आबाद बस्तियां ज़ेर-ए-आब। जहां कभी जिंदगी की बहारें थीं वहां अब पानी ही पानी। कोटद्दू बेट छजड़ेवाला में सैलाबी सूरत हाल। हर तरफ पानी ही पानी, फसलें तबाह, पानी घरों में दाखिल। इलाका मकीन अपनी मदद आप के तहत नकल मकानी पर मजबूर। दरिया सिंध मुजफ्फरगढ़ में तबाही मचाने लगा। जमींदारा बंद पानी के दबाव से 2 जगह से टूट गया। दरिया चनाब में पानी का उतार चढ़ाव। रंगपुर के मकाम पर 90,000 क्यूसिक का रेला। अमीरपुर, सरबाना, बहरामपुर, गंजी समेत दर्जनों मूजाजात मुतासिर। फ्लड रिलीफ कैंप कायम। रेस्क्यू, मेडिकल, वेटरनरी टीमें तैनात। दरिया सतलुज में सैलाबी सूरत हाल बरकरार। हेड इस्लाम पर 50,000 क्यूसिक रेले की आमद मुतवक्के। 24 से 36 घंटे के दौरान रेला हेड पर पहुंच सकता है। हेड सुलेमांकी पर पानी की आमद 70,000 क्यूसिक रिकॉर्ड। साइफन और एम्प्रेस पुल पर भी सैलाबी सूरत हाल का खदशा। बुरेवाला में भी दरिया सतलुज की तबाहकारियां। बस्ती मोंगड़ के करीब हिफाजती बंद लहरों की नजर हो गया। आपको अपडेट करें, दरिया सिंध जहां जहां से गुजरा तबाही मचाता गया। जनूबी पंजाब में दरियाई किनारों पर आबाद बस्तियां ज़ेर-ए-आब। जहां कभी जिंदगी की बहारें थी वहां अब पानी ही पानी। कोटद्दू बेट छजड़ेवाले में सैलाबी सूरत हाल, हर तरफ पानी ही पानी, फसलें तबाह, पानी घरों में दाखिल। इलाका मकीन अपनी मदद आपके तहत नकल मकानी पर मजबूर। दरिया सिंध मुजफ्फरगढ़ में तबाही मचाने लगा। जमींदारा बंद पानी के दबाव से 2 जगह से टूट गया। दरिया चनाब में पानी का उतार चढ़ाव। रंगपुर के मकाम पर 90,000 क्यूसिक का रेला। अमीरपुर, सरबाना, बहरामपुर, गंजी समेत दर्जनों मौजाजात मुतासिर। फ्लड रिलीफ कैंप कायम कर दिया गया। रेस्क्यू, मेडिकल, वेटरनरी टीमें तैनात। दरिया सतलुज में सैलाबी सूरत हाल बरकरार। हेड इस्लाम पर 50,000 क्यूसिक रेले की आमद मुतवक्के। कोटद्दू के मौजा झंगीवाला के मकीन मुश्किलात से 2-4 जमीनी रास्ते मुनक़ता। आमदोरफ्त में मुश्किलात का सामना। कहते हैं पानी के लेवल में मुसलसल इजाफा। जानवरों का चारा खत्म हो गया। किसान कार्ड की रकम से काश्त की गई फसलें तक डूब गईं। मजीद उनका क्या कहना है, जानते हैं शफकत मल्लाना से। जी शफकत। बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ मौजा झंगीवाला में, जहाँ पे सैलाब के पानी ने तबाही मचाई हुई है। लोगों के अब घर जो हैं गिरने को तैयार हैं। यहाँ भी जो ज़मीनी रास्ता है वो बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। लोग अपनी मदद आप के तहत यहाँ से नकल मकानी कर रहे हैं। रेस्क्यू की जानिब से एक बोट है, लेकिन उनको भी वाफर फ्यूल न होने की वजह से मुश्किलात का सामना है। मजीद हमारे साथ यहाँ पे एक्स नाज़िम मलिक जावेद हंजरा साहब मौजूद हैं। इतना तकरीबन 4-5 दी तो जेडी वादा अलर्ट जारी की थे ना इन्हें पानी का अलर्ट इन्हें जारी कर दी थे, ऐलान इन्हें करवा दी थे, लेकिन आप तशरीफ कोई नहीं कहना जिवें तुसां देदे पे कि लोग अपनी मदद आप दे तहत निकलते पैन। ते रेस्क्यू वाले भी तुसां खुद तक पता है कि उन्होंने फ्यूल कहनी उन्हें बोट वगैरह आया खड़े ते इलाके अंदर वन के अगर देखो इतनी तबाही मची भी है कि माशी तौर दे लोग बिल्कुल तबाह थी गए। मैं तो ये सोचते खड़े भी जो मरियम नवाज ने किसान कार्ड दिते लोग उन्हें पैसे किमें लहे सन सारी जड़ी। और अंदर वन के तुसां देखो मकान तकरीबन ढाण वाले साढ़े दीवार नाल पानी लगा खड़े। इतनी वड्डी तबाही जड़ी 2010 सैलाब चाहिए ना ई कोलो भी वड्डी तबाही ई टाइम साढ़े बेटे दे विच फसलात बिल्कुल रही ही कोई नहीं। वल उनदे बाद सब कोलो वड्डी वड्डा आलमी आए हैं कि ओ दफा दरिया दा कटाव कहना हुणे साडी 1-2 मौजे तो सफाई हस्ती कोलो मिट गए दरिया दा जबरदस्त। बहुत शुक्रिया शफकत मल्लाना, आपने हमें अपडेट किया। डीजी खान दरिया सिंध में सैलाबी सूरत हाल। मोरी के मकाम पर दरिया सिंध के बेट में 4.5 लाख क्यूसिक पानी का रेला। असिस्टेंट कमिश्नर तैमूर उस्मान का मोरी बेट का दौरा। एसी ने मोरी बेट में सैलाब की रोकथाम के लिए इंतजामात का जायजा लिया। मजीद बताएंगे ब्यूरो चीफ इकबाल सादिक। जी, इस वक्त पंजाब भर की तरह डेरा गाजी खान में भी सैलाबी सूरत हाल जारी है और इस वक्त हम दरियाए सिंध के बेट में मौजूद हैं, जहां पर असिस्टेंट कमिश्नर तैमूर उस्मान डिप्टी कमिश्नर की हिदायत की रोशनी में पहुंचे हुए हैं इस चीज़ का मुआयना करने के लिए कि यहां पर ये जो पानी पहुंचा हुआ उसके बाद की सूरत हाल क्या है। इस हवाले से यहाँ पे सूरत हाल का जो जायज़ा है वो लेने के लिए आए हम। मज़ीद हम इनसे जानते हैं कि इस वक्त यहाँ पे कितने क्यूसेक का जो रेला है पानी का वो गुजर रहा है और इस हवाले से जो इकदामात हैं वो क्या किए जा रहे हैं। सर मुझे बताइएगा, आप यहाँ पे विज़िट कर रहे हैं, तफसीलात क्या हैं इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली बात तो ये है कि यहाँ पे तकरीबन दरिया सिंध में 5 लाख क्यूसेक का रेला जो है वो आया था और तकरीबन 4 लाख क्यूसेक जो 4.5 लाख क्यूसेक से ज़्यादा पानी जो है वो एक हफ्ते से चल रहा है। इस सूरत हाल में सबसे पहली बात जो है वो ये होती है कि दरिया सिंध जो है उसका वाया जो उसका डायमीटर है वो फैल जाता है। इसमें जो बेट के काफ़ी सारे
बहुत शुक्रिया इकबाल सादिक आपका। आगे बढ़े, आपको बताएं अलीपुर के नवाही इलाके लंगरा के मकाम पर दरिया सिंध में तोगयानी दरिया कटाव के बायस आधे से ज्यादा हिफाजती बंद दरिया की नजर हो गया। इलाका मकीन खौफ का शिकार। महकमा आबपाशी ने हंगामी बुनियादों पर सिपर बंद की मुरम्मत का काम शुरू कर दिया। असिस्टेंट कमिश्नर फैज फरीद का कहना था कि सैलाबी सूरत हाल के पेश नजर तमाम तर इंतजामात मुकम्मल हैं। अलीपुर में दरिया सिंध में तूफ़ानी पानी की सतह में मुसलसल इजाफा। दरिया कटाव के बायस आधे से ज्यादा हिफाजती बंद दरिया की नजर हो गया। हिफाजती बंद दरिया बुर्द होने से इलाका मकीन खौफ का शिकार हैं। महकमा आबपाशी ने हंगामी बुनियादों पर सिपर बंद की मुरम्मत का काम शुरू कर दिया। सैलाबी सूरत हाल के पेश नजर तमाम तर इंतजामात मुकम्मल हैं, ये कहना है असिस्टेंट कमिश्नर फैज फरीद का। रंगपुर में दरिया चनाब के पानी की सतह में इजाफा। 90,000 क्यूसिक पानी के बहाव से मुतादिद देहात मुतासिर। कई एकड़ अराजी पर काश्त फसलें भी ज़ेर आब आ गईं। किसान परेशान। इलाका मकीनों का हुकूमत से नुकसानात के अजाले का मुतालिबा। में दरियाए चनाब में पानी की सतह में मुसलसल इजाफा हो रहा है। पानी की सतह बुलंद होने से जो नशेबी इलाके हैं वो ज़ेर आब आ चुके हैं। काश्तकारों की तैयार फसलें जो हैं वो मुतासर हो चुकी हैं। इस हवाले से काश्तकार जो हैं वो भी खासे परेशान दिखाई दे रहे हैं। मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे। आप बताइएगा कि आप पानी की सतह में एक मरतबा फिर इजाफा हो रहा है, क्या परेशानी है, क्या कहेंगे? हाँ जी बिल्कुल, ये पानी की सतह में ये तीसरी मरतबा इजाफा हो रहा है। कभी लाख कभी 90,000 इस तरह पानी आ रहा है यहाँ पे दरिया चनाब में। और ये जो हमारा सिपर बंद बना हुआ है 60 लाख की लागत से, इससे पहले के जो मवाजात हैं उनमें जो है ना पानी का बहाव जो है वो जमीनी कटाव कर रहा है, जिसकी वजह से जो फसलें हैं उनको बहुत ज्यादा नुकसान हो रहा है। जो काश्तकार हैं वो पहले भी बहुत ज्यादा परेशान है। यहाँ पे DC साहब आए थे, उन्होंने फ्लड रिलीफ कैंप लगवा दिए हैं, लेकिन जो दरिया का कटाव है फसलों का वैसे ही नुकसान कर रहा है। तो मेहरबानी करें, हमारी इंतजामिया से ये गुजारिश है कि जो कटाव है, जो फसलें नुकसान हो रही हैं जिन काश्तकारों की, मेहरबानी करके उनका तखमीना लगाकर उनको जो है ना माली इमदाद फराहम की जाए। आज बिल्कुल काश्तकारों का यही कहना है कि दरियाई कटाव जो वो शिद्दत इख्तियार करता चला जा रहा है और किसानों की जो तैयार फसलें हैं वो भी ज़ेर आब आई हैं। इनकी जानब भक्कर में हालिया बारिशों ने इंतजामिया की कारकर्दगी का पोल खोल दिया। गुज़श्ता रोज होने वाली बारिश के बाद रेलवे अंडरपास से पानी ना निकाला जा सका। रेलवे अंडरपास पर पानी हर तरह की ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया है। ट्रेन की आमद पर फाटक बंद होने की वजह से शहरी लंबा इंतजार करने पर मजबूर हैं। जनूबी पंजाब में जमात नहम के नताइज का ऐलान। मुल्तान में कामयाबी का तनासुब 52.11% रहा। 75,438 तलबा पास हुए। जमात नहम के नताइज में DG खान सरे फहरिस्त। कामयाबी की शरह 57.34% रही। सरगोधा तालीमी बोर्ड में कामयाबी की शरह 46.37%। बहावलपुर तालीमी बोर्ड में कामयाबी की शरह 43.08% रही। आपको अपडेट करें, जनूबी पंजाब में जमात नहम के नताइज का ऐलान कर दिया गया। मुल्तान में कामयाबी का तनासुब 52.11% रहा। मुल्तान में 75,438 तलबा पास हुए। जमात नहम के नताइज में DG खान सरे फहरिस्त। कामयाबी की शरह 57.34% रही। सरगोधा तालीमी बोर्ड में कामयाबी की शरह 46.37% रही। बहावलपुर तालीमी बोर्ड में कामयाबी की शरह 43.8% रही। शहर औलिया के उभरते हुए सितारे मुल्तान से ताल्लुक रखने वाली तालिबा खतीजा चौधरी ने नहम जमात में 555 नंबर में से 554 नंबर लेकर पहली पोजीशन हासिल कर ली। खतीजा और उनके वालिदैन खुशी से निहाल। इस हवाले से मजीद जानते हैं सुहेरा तारिक से। जी सुहेरा। तालीमी बोर्ड की जानिब से 9th क्लास के नताइज का ऐलान जो है वो आज कर दिया गया है। और पोजीशन होल्डर्स के हवाले से अगर बात की जाए तो बोर्ड ऑफिस की जानिब से बाकायदा पोजीशंस का ऐलान नहीं किया गया, लेकिन जो टॉपर्स हैं जिन्होंने हाईएस्ट मार्क्स हासिल किए हैं उसमें मुल्तान के इलाके शाहरुख नालम से ताल्लुक़ रखने वाली खतीजा चौधरी हैं, जिन्होंने 554 मार्क्स लेकर पहली पोजीशन जो है वो हासिल की है। हाईएस्ट मार्क्स हैं इनके और इस वक्त इनके घर में खुशी का आलम है। इनके वालिदैन और इनके जो बहन भाई हैं, घर वाले हैं, वो और खतीजा खुद भी बहुत ज़्यादा खुश दिखाई दे रहे हैं। थैंक यू सो मच। बहुत खुशी हो रही है। पहले शुरू में यकीन नहीं आ रहा था, तो बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है अल्हम्दुलिल्लाह। तो यकीन आ गया आपको। मुझे ये बताएं कितनी मेहनत की है, स्कूल का क्या बिहेवियर था आपके साथ, घर वाले क्या कह रहे हैं और आप फ्यूचर क्या प्लान है आपका? स्कूल वाले बहुत ज़्यादा कोऑपरेटिव हैं। उनकी अगर देखा जाए तो उनका शेड्यूल वगैरह और वो बहुत ज़्यादा मेहनत करवाते हैं। टीचर्स बहुत ज़्यादा कोऑपरेटिव हैं
اور گھر کی طرف سے بھی جیسے بڑے بہن بھائیوں کی طرف سے مما بابا کی طرف سے بہت سپورٹ تھی اور انشاءاللہ آگے بھی 10th میں بھی اور اس سے آگے بھی ایسے ہی اللہ تعالیٰ کامیاب کریں گے۔ میں یہ کہنا چاہوں گی کہ ماشاءاللہ بچی نے محنت بھی کی ہے اور یہ خاص طور پہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے اور اللہ تعالیٰ کی عطا ہے، کیونکہ محنت تو وہ سارے بچے بہت زیادہ کرتے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ جس کو عطا کرتے ہیں تو کامیابی اس کا نصیب بنتی ہے۔ بڑی محنت کرواتے ہیں بچوں کو اور میری بچی نے بھی الحمدللہ اسکول کا نام روشن کیا ہے اور اس کی کوشش یہ ہے کہ آگے میٹرک میں بھی جو ہے نا محنت اچھی کر کے اچھے نمبر لے۔ تو آپ نے کیا خواب دیکھا ہوا ہے بیٹی کے لیے؟ کیا اس کو بنانا چاہتے ہیں؟ اتنی انٹیلیجنٹ بیٹی ہے آپ۔ ہاں انشاءاللہ ڈاکٹر بنانے کا ارادہ ہے، کوشش بھی کریں گے ہم اپنی جو ہے، ٹھیک ہے، اور ہماری دعائیں بچی کے ساتھ ہیں اور بڑی اچھی محنتی بچی ہے۔ اس ختیجہ نامی جو طالبہ ہیں انہوں نے سائنس سبجیکٹ کے ساتھ جو ہے وہ پہلی پوزیشن حاصل کی ہے اور ان کا کہنا ہے کہ بہت شکریہ سہیرا طارق، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہی تھی۔ ملتان کا موسم جزوی ابر آلود، ہبس کی شدت بڑھنے لگی۔ موجودہ درجہ حرارت 33 ڈگری سینٹی گریڈ پر موجود، 5 بجے درجہ حرارت 34 ڈگری سینٹی گریڈ پر پہنچ جائے گا، 7 بجے درجہ حرارت 32 ڈگری سینٹی گریڈ پر آ جائے گا۔ اسی حوالے سے تفصیلات جانتے ہیں سید زہیب بخاری سے۔ شہر اولیا کے موسم کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو اس وقت ملتان شہر میں جو ہے وہ بادلوں کا تو راج ہے ہی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ موسم جو ہے وہ کافی گرم ہے، مرطوب ہے اور ہبس زیادہ جو ہے وہ اس وقت دیکھنے میں آ رہا ہے۔ اور اس سلسلے میں اگر ہم موجودہ درجہ حرارت کی بات کریں تو اس وقت شہر کا درجہ حرارت جو ہے وہ 33 ڈگری سینٹی گریڈ پر جو ہے وہ موجود ہے، جبکہ اگر ہم آئندہ گھنٹوں کے حوالے سے بات کریں تو آئندہ گھنٹوں میں بھی موسم جو ہے وہ اسی طریقے سے گرم اور مرطوب رہے گا۔ شام 5 بجے کے درجہ حرارت کی بات کریں تو شام 5 بجے درجہ حرارت جو ہے وہ 34 ڈگری سینٹی گریڈ پر جو ہے وہ پہنچ جائے گا، جبکہ 7 بجے کے درجہ حرارت کی بات کریں تو 2 درجہ ڈگری سینٹی گریڈ کم ہو کر درجہ حرارت جو ہے وہ 32 ڈگری سینٹی گریڈ پر پہنچ جائے گا۔ اس سلسلے میں اگر ہم بات کریں ملتان شہر میں چلنے والے ہواؤں کے حوالے سے تو ملتان شہر میں جو ہوا میں نمی کا تناسب ہے وہ اس وقت 75% تک جو ہے وہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ آج شام یا آج رات جو ہے وہ بارش کی بھی پیشن گوئی جو ہے وہ محکمہ موسمیات کی جانب سے جو ہے وہ کی گئی تھی۔ اس وقت کالی گھٹائیں جو ہیں وہ اس وقت آسمان پر موجود ہیں اور لگ ایسے رہے کہ شام کو یا رات کو جو ہے وہ کہیں ہلکی اور کہیں تیز بارش کے جو ہے وہ کبھی امکانات ہیں، جس کا امکان جو ہے وہ محکمہ موسمیات کی جانب سے بتایا بھی گیا تھا۔ اس سلسلے میں اگر ہم حالیہ بارشوں کے حوالے سے بات کریں تو حالیہ بارشوں سے درجہ حرارت میں تو کمی واقع ہوئی ہے، لیکن گرمی جو ہے وہ اسی حساب سے برقرار جو ہے وہ ہمیں دیکھنے میں آ رہی ہے۔ اس سلسلے میں جو ہے وہ جو انتظامیہ ہے ان کی جانب سے بھی انتظامات کو جو ہے وہ بہتر کر لیا گیا ہے، نکاسی آب کے معاملات کو بھی جو ہے وہ بہتر کر لیا گیا ہے اور واسطہ کی جانب سے بھی جو ہے وہ رین ایمرجنسی تعینات رین ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے۔ تو یہ آپ کی موسم کی جو ہے وہ صورتحال ہے۔ آئندہ گھنٹوں میں بھی گرمی کی شدت جو ہے وہ برقرار رہے گی اور آئندہ 24 گھنٹوں میں بھی یہی صورتحال جو ہے وہ دیکھنے میں آ رہی ہے۔ تاہم اس وقت ہبس کا راج ہے، گرمی کا راج ہے، درجہ حرارت 32 ڈگری سینٹی گریڈ پر موجود ہے اور آج رات یا آج شام بارش کے بھی امکانات ہیں۔ جی بہت شکریہ سید زہیب بخاری آپ کا۔ بہاولپور اور لودھرا کے درمیان چلنے والی اسپیڈو بس سروس بحال نہ ہو سکی۔ گزشتہ 5 روز سے سروس معطل ہونے سے مسافر رل گئے۔ لودھرا اور بہاولپور کے درمیان رکشوں کی اجارہ داری، مسافروں سے منہ مانگے کرائے وصول کیے جانے لگے۔ مسافروں کا انتظامیہ سے فوری بس سروس بحال کرنے کا مطالبہ۔ مزید تفصیلات بتائیں گے طاہر جودھیانہ۔ جی بہاولپور اور لودھرا کے درمیان چلنے والی اسپیڈو بس سروس گزشتہ 5 روز سے بند ہے اور تاحال انتظامیہ کی طرف سے کوئی جو ہے اس حوالے سے نہیں بتایا گیا کہ کب تک بحال ہو جائے گی اور دوبارہ شہری جو ہیں اس سفری سہولت سے مستفید ہو سکیں گے۔ ہمارے ساتھ مسافر موجود ہیں، آپ بتائیے گا جی کب سے اسپیڈو بند ہے، کتنی مشکلات کا سامنا ہے؟ یہ ہے کہ بہاولپور کیونکہ ایک خطہ اور پرامن خطہ ہے تو اس میں اسپیڈو کا بہت بڑا کردار ہے، کیونکہ یہاں پہ دہاڑی دار طبقہ زیادہ رہتا ہے اور انہیں اس چیز کی ضرورت ہوتی ہے اور پچھلے 5-6 دن سے مسافر بہت پریشان ہیں۔ ہم لوگ خود ٹریولنگ کرتے ہیں اور اس کی وجہ سے ہمیں بہت زیادہ پرابلم ہو رہی ہے اور کیونکہ بہاولپور ایک ایسا خطہ ہے کہ یہاں پہ مزدور طبقہ بہت زیادہ ہے، کیونکہ لوگ مائیگریشن کر سے باہر سے بہت لوگ آئے ہیں تو اس کی وجہ سے جو ہے نا بہت زیادہ ہمیں پرابلم ہو رہی ہے ٹریولنگ میں۔ تو میں حکام بالا سے گزارش کروں گا کہ مہربانی کرے اہلیان بہاولپور پہ رحم کرے اور اسپیڈو جیسی یہ سہولت جو ہمیں مل رہی تھی اس سے ہمیں مستفید ہونے کا موقع دیں۔ یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے بہاولپور کے شہریوں کی طرف سے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب فوری طور پر نوٹس لیں اور
بہت شکریہ طاہر جودھیانہ۔ نشتر ہسپتال میں مریضوں کے لیے ویل چیئر پالیسی تبدیل کر دی گئی۔ ویل چیئر شناختی کارڈ کی شرط ختم کر دی گئی۔ مریض اپنا صرف نام اور فون نمبر لکھوا کر ویل چیئر حاصل کر سکتے ہیں۔ تفصیلات بتائیں گے گوہر رحمان شیخ۔ جی، نشتر ہاسپٹل میں آنے والے جو مریض ہیں ان کے لیے ایک ویل چیئرز کے حوالے سے ایک پالیسی نافذ کی گئی تھی، جس کے تحت ویل چیئر مریض کو حاصل کرنا ہوگی تو اسے آئی ڈی کارڈ نمبر بھی جو ہے وہ اپنا لکھوانا ہوگا اور آئی ڈی کارڈ کی بھی جمع کروانا ہوگا، اس کے بعد اسے ویل چیئر ملے گی۔ کمشنر ملتان عامر کریم خان کی جانب سے وزٹ کیا گیا تھا اور اس سسٹم کو ختم کر کے جو بغیر کسی لکھے، بغیر ہی اور بغیر ڈاکومنٹس کے جو ہے ویل چیئرز کی فراہمی کے حوالے سے احکامات جاری کیے گئے تھے۔ اس حوالے سے ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے موجود ہیں نشتر ہاسپٹل کے ایم ایس ڈاکٹر راؤ امجد صاحب۔ اچھا، وہ ویل چیئرز اور جو ہمارے جو اسٹیشنز بنائے ہوئے ہیں ہم نے ویل چیئرز اور اسٹریچرز کے لیے، تو وہاں پہ روٹین یہ چل رہی تھی کہ ہم جو ہے وہ شناختی کارڈ رکھ لیتے تھے اور وہ دے دیتے تھے تاکہ وہ بندہ واپس جو ہے وہ ہمارے پاس پہنچا جائے۔ اب جو ہے وہ پھر ایک آبزرویشن آئی کہ نہیں، یہ کسی پاس شناختی کارڈ نہیں ہے تو پرابلم ہوتا ہے۔ اب ہم نے اس شناختی کارڈ کی شرط ختم کر دی ہے، صرف جو ہے رجسٹر کے اندر اس کی انٹری کی جائے گی، اس کا نام، ولدیت اور اس کا جو فون نمبر جو ہے اور شناختی کارڈ کا نمبر جو ہے وہ لکھ کے ہم اس کے حوالے کر دیں گے اور وہ لے جائے گا جہاں پہ بھی اس نے اپنا پیشنٹ لے کے جانا ہے۔ اچھا سر، ویل چیئرز کی کمی کا بھی تھی تو اس کے لیے کیا کر رہے ہیں کہ مزید ویل چیئرز بھی شامل کرنے جا رہے ہیں جو مریضوں کی سہولت کے لیے؟ جی، شامل کر دی ہیں۔ میرے پاس اسٹاک کے اندر کوئی 60 ویل چیئرز پڑی ہوئی تھی، اس میں سے ہم نے موسٹلی جو ہیں وہ مختلف ڈپارٹمنٹس کو ایشو کر دی ہیں۔ مریض کو اب بغیر کسی ڈاکومنٹیشن کے جو ہے ویل چیئر دی جا سکی تاکہ وہ اپنے مریض کا بہتر علاج معالجہ کروا سکے۔ بہت شکریہ گوہر رحمان شیخ آپ کا۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں سرگودا کی سبزی منڈی میں انتظامیہ بے بس نظر آ رہی ہے۔ سبزیوں کے ریٹ آسمان سے باتیں کر رہے ہیں۔ ٹماٹر 60 روپے سے 150 کلو دستیاب اور پیاز 60 سے 100 روپے کلو، آلو 60 سے 120 روپے کلو تک پہنچ گئے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں شیخ عثمان سے۔ جی عثمان۔ جی بالکل، اگر ہم بات کریں تو اس وقت سبزی منڈی کے اندر بھی جو سبزیوں کی قیمتوں کو پر لگ چکے ہوئے ہیں اور مہنگائی کا جن جو وہ بے قابو ہو چکا ہے۔ اگر ہم بات کریں تو ٹماٹر جو آج سے 2 دن پہلے 60 روپے 50 روپے 60 روپے کلو فروخت کیے جا رہے تھے، وہ اس وقت 150 روپے کلو تک فروخت کیے جا رہے ہیں۔ پیاز 50 روپے سے کلو فروخت ہو رہے تھے، 50 سے 60، وہ اس ٹائم 100 روپے کلو فروخت ہو رہے ہیں۔ آلو 60 روپے کلو تھے جو اس وقت 120 روپے کلو فروخت ہو رہے ہیں۔ مٹر 200 روپے کلو تھے جو اس وقت 400 روپے کلو فروخت ہو رہے ہیں۔ اسی طرح شملہ مرچ کی بات کریں تو وہ 120 روپے کلو تھی جو اس وقت 230 روپے کلو فروخت ہو رہے ہیں۔ مہنگائی کا جن بے قابو ہوتا جا رہا ہے، اسی حوالے سے ہمارے ساتھ ایک شہری موجود ہے، ان سے ہم جانتے ہیں۔ یہ بتائیے گا کیا کہیں گے آپ؟ جی آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، میں بھی بازار آیا ہوں سبزی لینے، تو آلو یہی بات ہے کہ جو 50-60 روپے کلو تھے وہ تقریباً 100 سے بھی اوپر جا چکے ہیں، 150 سے۔ تو جس طرح پیاز بھی جس طرح 50-60-80 روپے کلو تک جاتے تھے، لیکن اب وہ بھی 100-150 سے بھی اوپر چلے گئے ہیں۔ تو یہ بہت ظلم ہو رہا ہے لوگوں کے ساتھ، عوام کے ساتھ، تو اس میں جو ہے وہ دیکھنا چاہیے حکومت کو بھی۔ جی جیسا کہ ہم نے جانا کہ ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ دن بدن مہنگائی کا جن جو بے قابو ہوتا جا رہا ہے اور جو حکومتی طور کے اوپر اور ضلعی انتظامیہ کی طرف سے اوپر چیک ان بیلنس نہ ہونے کی وجہ سے اوپر جو۔ بہت شکریہ شیخ عثمان، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا۔ مہنگائی کی شرح میں اضافہ ریکارڈ، گوشت، انڈے، سبزیوں سمیت 17 اشیاء مہنگی ہو گئیں۔ سابق مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب جاوید اختر انصاری کہتے ہیں ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کی وجہ سے ریٹس میں تبدیلی آتی ہے، خریدار نہ ہونے کے باعث اخراجات بڑھتے ہیں تو مہنگائی بڑھتی ہے۔ مزید بات کریں گے جنید انور سے۔ بالکل، مہنگائی کی شرح کے اندر اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے کہ مرغی کے گوشت کی جو قیمت ہے وہ بھی بڑھ رہی ہے، انڈوں کی قیمت بھی بڑھ رہی ہے اور اس طرح دیگر سبزیوں کی قیمتوں کے اندر بھی اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ اس وقت سابق مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب جاوید اختر انصاری ہمارے سے موجود، سے بات کریں گے۔ بھائی صاحب، کیسے دیکھتے ہیں کہ اشیاء خرد و نوش کی قیمتوں کے اندر جو ہے وہ اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے؟ کچھ وقت پہلے تک تو حکومت کی جانب سے کنٹرول کیا گیا تھا ان ریٹس کو، مگر اب ریٹ بڑھ رہے ہیں۔ کہہ رہا ہوں کہ یہ صرف جب کوئی چیز شارٹ ہوتی ہے نا تو پھر اس پہ آٹومیٹک تیزی آ جاتی ہے۔ جب چیز کوئی وافر ہوتی ہے تو یہ جو کام کرنے والے لوگ ہیں ان کے پاس، جیسے آپ چکن کی بات کر رہے ہیں، چینی کی بات کر رہے ہیں، تو ان کا جو ریٹ آ رہے ہیں وہ یہی وجہ ہے کہ یہ جو کاروباری جو شیڈ ہے وہ اس کا بحران بھی ہے۔ میں یہی کہوں گا کہ لوگوں کے کاروبار بھی اتنے اچھے نہیں ہیں اس ٹائم جو صورتحال ہے۔ اب یقین کریں مہنگائی ہے، وہ خریدار بھی تو نہیں ہے نا،
जो बंदा कोई चीज़ इसकी वजह से समझते रेट बढ़ रही है, इसी वजह से होता है कि यकीन करना, जिन लोगों ने प्रोडक्शन वो लेता है शेड के ऊपर लेता है किसी कारखाने, आप यकीन करें कि जो बंदा कोई भी था, मैं अपने पे कपड़े की अगर मैं यकीन से कह सकता हूं कि वो जो अगर 4 सूट लेता था तो आज वो 1 सूट पे आ गया है। यही वजह है कि क़ुव्वत ख़रीद नहीं है, पैसा नहीं है लोगों के पास। कारोबारी जो पोजीशन है कोई भी है, कोई खाने पीने की चीज़ें हैं, मैं यही कहता हूं कि उसमें आप देख लें, उसमें भी लोग बेचारे, सुबह है तो मैं यही कहूँगा शाम नहीं है। जी बिल्कुल। साबिक मुशीर वज़ीर पंजाब जावेद अख्तर अंसारी का कहना है कि महंगाई। बहुत शुक्रिया जुनैद अनवर आपका। आगे बढ़े, आपको बताया मुल्तान के टिम्बर मार्केट मसाइल का गढ़ बन गई। एडिशनल जनरल सेक्रेटरी मेहरान कुरैशी के टिम्बर के मसाइल के हवाले खुसूसी गुफ्तगू। कहते हैं वैसे तो टिम्बर मार्केट में दर्जनों मसाइल हैं, लेकिन इस वक्त सबसे अहम मसला वापडा का है। इस हवाले से मजीद जानते हैं फराज रमजान से। जी फराज। जी बिल्कुल, टिम्बर मार्केट इस टाइम मसाइल का गढ़ बन चुके हैं। मैं इस वक्त जनूबी पंजाब की सबसे बड़ी टिम्बर मार्केट में मौजूद हूँ। बात करते चलें तो इस वक्त टिम्बर मार्केट के मसाइल के हवाले से एडिशनल जनरल सेक्रेटरी टिम्बर मार्केट मेहरान कुरैशी हमारे हमरा मौजूद हैं। इनसे जान लेते हैं कि टिम्बर मार्केट में कौन कौन से मसाइल हैं और ये कैसे हल हो सकते हैं। मसाइल तो बहुत हैं, जैसे कि फायर ब्रिगेड, पुलिस चौकी, और फिर सबसे बढ़कर जो इस वक्त बड़ा मसला वो है बिजली के किसी भी किस्म का यहाँ पर कोई भी कंप्लेन सेंटर नहीं है, यहाँ पर कोई लाइनमैन नहीं है। हम जब भी कोई कंप्लेन करते हैं बिजली के हवाले से 4 दिन 5 दिन तक तो मामूली बात है कि कोई हमारी सुनवाई नहीं होती, तो यहाँ पर काम रुक जाता है। कंप्लेन के लिए किसी को प्राइवेट तौर पर अगर हायर करने की कोशिश की जाए तो वो गवर्नमेंट का काम कहकर हमारे से ज़्यादा पैसे लेने की कोशिश करता है। आपदा का जो महकमा है, आपको पता है, इसके बगैर टिम्बर मार्केट नामुकम्मल है। हमें इनकी सपोर्ट चाहिए और इनको अगर हमारी सपोर्ट चाहिए तो अपने वापडा के महकमे को हर तरह की सपोर्ट करने के लिए तैयार है। वापडा महीने के लाखों रुपए के बिल जो है वो टिम्बर मार्केट से वसूल करता है, लेकिन इसकी सुनवाई बिल्कुल भी नहीं होती। तो इनका यही मुतालबा है कि टिम्बर मार्केट में